अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। इदारा कौमी बचत ने 10 दिसंबर 2021 से अपनी कौमी बचत स्कीमों के शरह मुनाफा में इजाफा कर दिया है। मरकज़ी निज़ामत कौमी बचत से जारी शुदा प्रेस रिलीज़ के मुताबिक शरह मुनाफा में इजाफा 160 से 240 बेसिस पॉइंट्स किया गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन से गुजारिश करना चाहेंगे कि हम अपने चैनल सरगोदा अपडेट्स में कौमी बचत समेत मुख्तलिफ मौज़ूआत पर दिलचस्प और मालूमाती वीडियोज़ पेश करते रहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकॉन को दबा दें, यूँ हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहेगी। अदारा कौमी बचत से जारी शुदा प्रेस रिलीज़ के मुताबिक डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स का शरह मुनाफा 9.37% से बढ़ाकर 11.12% कर दिया गया है। डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स 10 साल स्कीम है जिसमें 500 रुपये से सरमायाकारी की जा सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा रकम जमा करवाने की कोई हद बंदी नहीं है। डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स में मुनाफा सालाना बुनियादों पर शामिल होता है। 1 लाख रुपये की सरमायाकारी पर 10 साल मुकम्मल होने के बाद 1,87,000 रुपये मुनाफा मिलता है। यूँ मजमूई रकम बिमा असल ज़र 2,87,000 रुपये हो जाती है। सालाना बुनियादों पर मुनाफा जिस शरह से शामिल होता है इसकी तफसील आप इस स्लाइड में देख सकते हैं। पहला साल मुकम्मल होने पर 5,000 रुपये, दूसरा साल मुकम्मल होने पर 11,000 रुपये, तीसरा साल मुकम्मल होने पर 18,000 रुपये, चौथा साल मुकम्मल होने पर 28,000 रुपये, पाँचवां साल मुकम्मल होने पर 41,000 रुपये, छठा साल मुकम्मल होने पर 58,000 रुपये, सातवां साल मुकम्मल होने पर 80,000 रुपये, आठवां साल मुकम्मल होने पर 1,08,000 रुपये, नौवां साल मुकम्मल होने पर 1,42,000 रुपये, जबकि 10वां साल मुकम्मल होने पर 1,87,000 रुपये मुनाफा शामिल हो जाता है। यहाँ ये बताना भी ज़रूरी है कि मुनाफा पर टैक्स और ज़कात की कटौती कवानीन के मुताबिक होती है। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम जिसमें सिर्फ सीनियर सिटीजन्स, बेवा खवातीन और माजूर अफराद सरमायाकारी कर सकते हैं का माहाना मुनाफा 920 रुपये से बढ़ाकर 1,080 रुपये कर दिया गया है, जिसका सालाना शरह मुनाफा 12.96% बनता है। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम अपनी नोयत की एक मुनफरद स्कीम है क्योंकि ये ज़कात और टैक्स की कटौती से भी मुस्तस्ना है। ताहम 4 साल से पहले असल रकम निकलवाई जाए तो कवायद के मुताबिक सर्विस चार्जेस की कटौती की जाती है। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स में 5,000 रुपये से लेकर 50 लाख रुपए तक सरमायाकारी की जा सकती है। अब हम आपको कौमी बचत की स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम के बारे में बताते हैं जिसे SSCR भी कहा जाता है। स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स की मुद्दत 3 साल है जबकि इस स्कीम में मुनाफा की अदायगी शिशमाही बुनियादों पर होती है। डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट्स की तरह इस स्कीम में भी कोई भी शख्स सरमायाकारी कर सकता है और ये सर्टिफिकेट्स भी नाबालिग बच्चों के नाम पर खरीदे जा सकते हैं, जबकि कमर्शियल बैंकों में ये सर्टिफिकेट्स गिरवी रखवा कर कर्जा भी हासिल किया जा सकता है। स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स में सरमायाकारी की कम से कम हद 500 रुपये है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा रकम जमा करवाने पर कोई पाबंदी आयद नहीं है। स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स की एक और खूबी कंपाउंड प्रॉफिट भी है, यानी अगर सर्टिफिकेट्स का खरीदार 6 माह बाद मुनाफा नहीं लेता तो आइंदा टर्म में इसके मुनाफा पर भी मुनाफा शामिल हो जाता है। इस स्लाइड में आप स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स के मुनाफा की तफसीलात मुलाहिजा कर सकते हैं, जिसके मुताबिक 1 लाख रुपए की सरमायाकारी पर 6 माह मुकम्मल होने पर 5200 रुपये मुनाफा मिलेगा। इसी तरह 1 साल मुकम्मल होने पर 10,670 रुपये मुनाफा मिलेगा। 1.5 साल मुकम्मल होने पर 18,422 रुपये, जबकि 2 साल मुकम्मल होने पर 22,474 रुपये मुनाफा मिलेगा। 2.5 साल मुकम्मल होने पर 28,839 रुपये, जबकि 3 साल मुकम्मल होने पर 36,137 रुपये मुनाफा मिलेगा। स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स के मुनाफा पर भी टैक्स कवानीन के मुताबिक लागू है, जबकि असल ज़र निकलवाते वक्त ज़कात की कटौती भी कानून के मुताबिक की जाती है। अब हम जिस बचत स्कीम का जिक्र करने जा रहे हैं वो रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स है, जिसे RIC भी कहा जाता है। रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स भी माहाना मुनाफा की स्कीम है जिसकी मुद्दत 5 साल है। इस स्कीम में 1 लाख रुपए की सरमायाकारी पर माहाना 900 रुपये मुनाफा मिलता है। इस स्कीम का सालाना शरह मुनाफा 10.80% है। इस स्कीम में असल रकम 5 साल मुकम्मल होने से पहले भी निकलवाई जा सकती है, लेकिन अगर 4 साल मुकम्मल होने से पहले असल रकम निकलवाई जाए तो इस पर मुकर्रर करदा शरह के मुताबिक सर्विस चार्जेस की कटौती होती है। स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स की तरह रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स में भी कोई भी शख्स रकम जमा करवा सकता है। इस स्कीम में सरमायाकारी की कम से कम हद 50,000 रुपये है, जबकि ज्यादा से ज्यादा कोई हद नहीं है। रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट्स के मुनाफा पर भी टैक्स कानून के मुताबिक लागू है, जबकि ये स्कीम ज़कात की कटौती से मुस्तस्ना है। अब हम आपको कौमी बचत की सबसे मुख्तसर मुद्दती बचत स्कीम के बारे में बताते हैं जिसे शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट्स यानी STSC कहा जाता है। जैसा
کہ پہلے بیان کیا گیا ہے کہ یہ اسکیم قلیل المدت عرصہ کے لیے ہے، اس لیے یہ سرٹیفکیٹس 3 میچورٹیز یعنی 3 ماہ، 6 ماہ اور 1 سال کے لیے سرمایہ کاری کی سہولت فراہم کرتے ہیں۔ 3 ماہ والے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس میں مقررہ مدت یعنی 3 ماہ مکمل ہونے پر 2310 روپے منافع ملتا ہے۔ منافع پر ٹیکس کی کٹوتی قانون کے مطابق عائد ہے، تاہم اس اسکیم میں زکوٰۃ کی کٹوتی ایگزمپٹ ہے۔ 3 ماہ والے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس کا سالانہ شرح منافع 9.24% ہے۔ اسی طرح 6 ماہ مدت کے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس کی مقررہ میعاد یعنی 6 ماہ مکمل ہونے پر 4830 روپے منافع ملتا ہے اور اس کا سالانہ شرح منافع 9.66% بنتا ہے، جبکہ 1 سال مدت کے شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس پر مدت مکمل ہونے پر 10,260 روپے منافع ملتا ہے۔ اس کا سالانہ شرح منافع 10.26% ہے۔ شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس میں منافع کی ادائیگی متعلقہ سرٹیفکیٹس کی مدت مکمل ہونے پر ہی ہوتی ہے۔ مدت مکمل ہونے سے پہلے اصل رقم نکلوانے پر کسی قسم کا منافع نہیں ملتا۔ مزید برآں شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس جاری ہونے کے بعد کم از کم 1 ماہ تک ان کیش نہیں کروائے جا سکتے۔ شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹس میں سرمایہ کاری کی کم سے کم حد 10,000 روپے ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری پر کوئی پابندی عائد نہیں ہے۔ اب ہم ذکر کر رہے ہیں پینشنرز بینیفٹ اکاؤنٹ کا، جسے عام طور پر PBA کہا جاتا ہے۔ یہ اکاؤنٹ سرکاری محکموں بشمول افواج پاکستان وغیرہ سے ریٹائرڈ پینشنرز کھلوانے کے اہل ہیں۔ اس اکاؤنٹ میں بھی سرمایہ کاری کی میعاد 10 سال ہے، لیکن رقم ضرورت پڑنے پر جب مرضی نکلوائی جا سکتی ہے۔ پینشنرز بینیفٹ اکاؤنٹ کی بیشتر خصوصیات بہبود سیونگ سرٹیفکیٹس کے ساتھ مطابقت رکھتی ہیں۔ نئی شرح منافع کے مطابق پینشنرز بینیفٹ اکاؤنٹ میں 1 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پر ماہانہ 1080 روپے منافع ملتا ہے، جس کا سالانہ شرح منافع 12.96% بنتا ہے۔ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹس کی طرح یہ اکاؤنٹ بھی زکوٰۃ اور ٹیکس کی کٹوتی سے مستثنیٰ ہے اور 4 سال سے پہلے اصل رقم نکلوانے پر سروس چارجز کی کٹوتی لاگو ہے۔ ایک پینشنر پورے پاکستان میں صرف ایک پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ کھلوانے کا اہل ہے، جبکہ اس میں زیادہ سے زیادہ 50 لاکھ روپے تک کی سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے۔ سیونگز اکاؤنٹ ایک آرڈنری بچت کھاتہ ہے جو محض 100 روپے کے ڈپازٹ سے کھولا جا سکتا ہے۔ اس اکاؤنٹ میں کم سے کم بیلنس رکھنے کی کوئی شرط عائد نہیں ہے۔ 10 دسمبر 2021 سے عائد نئی شرح منافع کے تحت سیونگز اکاؤنٹ کا سالانہ شرح منافع 7.25% ہے۔ سیونگز اکاؤنٹ میں منافع سال میں 1 مرتبہ یعنی ہر سال 30 جون کو شامل کیا جاتا ہے۔ اس اکاؤنٹ میں بھی زکوٰۃ اور ٹیکس کی کٹوتی قانون کے مطابق عائد ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ادارہ قومی بچت نے حال ہی میں اپنے صارفین کے لیے ATM کارڈز کے اجراء کا اعلان بھی کر دیا ہے، جو کہ صرف سیونگز اکاؤنٹ کے ساتھ منسلک ہوں گے۔ اس لیے جو صارفین ATM کارڈ کی سہولت سے مستفید ہونا چاہتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ مرکز قومی بچت میں اپنا سیونگز اکاؤنٹ لازمی کھلوائیں۔ ادارہ قومی بچت کے ATM کارڈز کے حوالہ سے تفصیلات آپ ہمارے چینل پر ایک الگ ویڈیو میں ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ قومی بچت اسکیموں کے حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹس سیکشن میں اپنا سوال لکھ سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے سوالوں کے موزوں ترین جوابات پیش کیے جا سکیں۔ قومی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری یا مزید معلومات کے لیے آپ قریبی مرکز قومی بچت کے کسٹمر فیسیلیٹیشن سینٹرز پر رابطہ کر سکتے ہیں یا قومی بچت کی آفیشیل ویب سائٹ www.savings.gov.pk بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔